Hello everyone, welcome to the session. The discussion for today would be on portraits and studio lighting techniques. Topics of discussion today would be portrait genre of photography, lighting in portraits, effects of direct and diffuse sunlight, and equipment used in studio. So let's get going. Portrait genre of photography. The word genre comes from a French word which means a kind of work. एक जैसी चीजों को फोटोग्राफी में एक ही साइकोलॉजी, एक ही कॉन्सेप्ट, एक ही टेक्निक जैसी फोटोग्राफ के एरिया को जॉनरा कहते हैं. जॉनरास हमारे पास फोटोग्राफी में बहुत है, such as landscape photography, such as portraits, such as sports, such as cinematic, such as food, such as nature, such as product photography. And there are a lot of genres every day you hear about on social media. The most famous genres and most in genres these days are even in the infant photography. So you will find a lot of genres in photography. As a photographer, it's up to you. जितना आप आहिस्ता आहिस्ता फोटोग्राफी की टेक्निक को लर्न करेंगे, डेवलप करेंगे, इसके अंदर एक्सेल करेंगे, आपका एक स्टाइल डेवलप होता जाएगा. किसी एक जॉनरा की तरफ आपको इंटरेस्ट ज्यादा डेवलप होता जाएगा. सो यू विल स्टार्ट फोकसिंग ऑन दैट एंड एक्सेलिंग दैट. सो द हिस्ट्री ऑफ पोर्ट्रेट्स गोज वे बैक बियॉन्ड द इन्वेंशन ऑफ फोटोग्राफी. पोर्ट्रेट्स फोटोग्राफी की इन्वेंशन नहीं है. इनिशियली जो पेंटर्स थे, आर्टिस्ट थे, रेनेसॉ आर्ट टाइम पीरियड के 16th सेंचुरी के, उससे पहले भी 14th सेंचुरी के आर्टिस्ट थे, वो पोर्ट्रेट्स बनाते थे, पोर्ट्रेट्स पेंट करते थे. पोर्ट्रेट का मतलब होता है किसी इंसान की पेंटिंग. फोटोग्राफी में भी पोर्ट्रेट का एक जॉनरा डेवलप हो गया. तो फर्दर कॉन्सेप्ट्स जो फोटोग्राफी में पोर्ट्रेट्स के होते हैं वो बहुत सारे होते हैं. पोर्ट्रेट जॉनरा की बेसिक रेंजेस जो होती हैं वो हिस्टोरिकल एंड कंटेम्प्ररी. हिस्टोरिकल पोर्ट्रेट्स वो होते हैं जो किसी फेमस पर्सनालिटी के आप पोर्ट्रेट्स लेते हैं विच इज रिकग्नाइज्ड एंड रिमेंबर इन द हिस्ट्री लेटर ऑन इन द नियर फ्यूचर. कंटेम्प्ररी वो डेली लाइफ के जो पोर्ट्रेट्स होते हैं, लाइक नॉर्मल पर्सनालिटीज के. तो पोर्ट्रेट्स की फर्दर कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो इन दो रेंजेस के अंदर मजीद जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो हैं द फैमिली पोर्ट्रेट्स, द बिजनेस हेडशॉट्स, द पोर्ट्रेट ऑफ अ फैमिली डॉग और एनी अदर पेट, the fashion portraits and the group portraits. So portrait doesn't mean taking picture of just one person or one animal. It can be a group portrait as well. Lighting in portraits. Portraits के अंदर basically there are two types of lighting. एक होती है hard light, एक होती है soft light. जो hard light होती है वो direct subject के ऊपर fall करती है. जो सॉफ्ट लाइट होती है वो किसी मैश के थ्रू, किसी और स्क्रीन के थ्रू सब्जेक्ट के ऊपर फॉल करती है, जिससे वो लाइट का इफेक्ट इतना हार्श नहीं होता. जो डायरेक्ट और डिफ्यूज लाइट है उनको फर्दर आप दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं लाइट सोर्सेस के अकॉर्डिंगली. वो है नेचुरल लाइट एंड आर्टिफिशियल लाइट. विच मीन्स कि नेचुरल लाइट जो है वो डायरेक्ट भी हो सकती है और डिफ्यूज भी हो सकती है. इसी तरह आर्टिफिशियल लाइट डायरेक्ट भी हो सकती है और डिफ्यूज भी हो सकती है. इन दिस स्लाइड ऑन योर स्क्रीन यू सी दैट आई हैव अ पर्सन एज अ मॉडल. उसको मैंने फोटोग्राफ किया है सिमिलर सिचुएशन में, सिमिलर बैकग्राउंड में, लेकिन लाइटिंग टेक्निक डिफरेंट है. जो लेफ्ट पे आप फर्स्ट इमेज देख रहे हैं उसमें डायरेक्ट सनलाइट फॉल हो रही है सब्जेक्ट के ऊपर. तो आप देख रहे हैं कितनी हार्ड लाइट है, कितनी डायरेक्ट लाइट है. एंड जो सेकंड पिक्चर आप देख रहे हैं मिडिल में, उसमें सनलाइट तो है सराउंडिंग में. सनलाइट डायरेक्ट भी हो सकती है और आप अपने सब्जेक्ट को शैडो में भी लेके जा सकते हैं. सो आई आस्क्ड माय मॉडल नाइसली टू कम टू अंडर अ शैडो, और बैकग्राउंड एनवायरनमेंट वही है, लेकिन अब उसकी बॉडी पे, फेस पे शैडो आ जाता है, लेकिन सनलाइट तो है ना सराउंडिंग में. तो डिफ्यूज सनलाइट कहलाएगी है कि सनलाइट डायरेक्टली फेस पे या मॉडल की बॉडी पे फॉल नहीं हो रही है. So it's basically a diffuse sunlight. The third picture on your right
is also taken under the same shadow, same environment جو diffuse sunlight کے اندر میں نے ماڈل کو کہا تھا کہ آپ شیڈو میں آ جائیں, تو وہیں پر جو ہے وہ ڈیفیوز سن لائٹ میں لی گئی ہے, لیکن اس بار تھرڈ پکچر میں فلیش فائر کیا میں نے. سو دا ریزن آئی ایم showing you all these three pictures and a slight difference in the lighting environment on our subject is because that how can you manipulate, how can you think of natural light اور اس کو وہ کس طریقے سے آپ یوز کرتے ہیں provided جو بھی سراؤنڈنگ ہے آپ کی. تو یہ کانسیپٹ ذہن میں رکھ لیں کہ سن لائٹ میں جو شوٹس ہوتے ہیں اس میں فلیش یوز کیا جا سکتا ہے. سن لائٹ کے شوٹس میں فلیش اس لیے یوز کیا جاتا ہے کہ آپ کا جو سبجیکٹ ہے وہ بیکاز آف دا سن لائٹ آئدر ڈائریکٹ اور ڈیفیوز سبجیکٹ کے فیس پہ تھوڑی سی شیڈوز آ جاتے ہیں وچ یو ڈونٹ وانٹ بیکاز آپ کا سبجیکٹ پورٹریٹ ہے, آپ کا جانرا پورٹریٹ ہے. سو یو فائر اے لائٹ فلیش کی پاور بالکل کم کر کے آپ اپنے کیمرا سے فلیش فائر کرتے ہیں تو وہ ایک فل کر دیتا ہے, اس کو کہتے ہیں فل فلیش. سبجیکٹ کو فل کر دیتا ہے, سبجیکٹ لائٹ اپ بھی ہو جاتا ہے اور انوائرمنٹ بھی نارمل آ جاتی ہے. اس کے علاوہ سن لائٹ ڈائریکٹ نہ ہو تو جب کلاؤڈی انوائرمنٹ ہوتا ہے تو اس کو کاسٹ کہتے ہیں, اوور کاسٹ, تو وہ سافٹ باکس کا افیکٹ آٹومیٹکلی دیتا ہے. جب سن لائٹ ڈائریکٹ ہوتی ہے تو وہ ہارڈ لائٹ ہے, جب کلاؤڈ کور ہوتا ہے تو وہ سافٹ باکس کا وہی سافٹ ڈیفیوز افیکٹ دیتا ہے سبجیکٹس کے اوپر. تو ڈفرینٹ لائٹنگ انوائرمنٹس ہوتی ہیں. اس کے علاوہ آگے بڑھتے ہیں ہم تو گولڈن آور ہوتا ہے جو بیسکلی سن سیٹ کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. سن سیٹ کے ٹائم پیریڈ دیٹ از گولڈن آور کے بعد بلو آور اسٹارٹ ہوتا ہے. تو ایز اے فوٹوگرافر آپ نے یہ جج کرنا ہے, یہ سمجھنا ہے کہ آپ کو کس لائٹنگ انوائرمنٹ میں کیسے ریئیکٹ کرنا ہے کیمرے کے ساتھ اور اپنے سبجیکٹ کے ساتھ. یہ تو نیچرل لائٹ دیٹ از سن لائٹ کی بات تھی. ناؤ لیٹس ہیو اے لک ایٹ آرٹیفیشیل لائٹ اینڈ اسٹوڈیو میں ہم کیا کیا اکوپمنٹس یوز کرتے ہیں. So in studio we use camera, model and gray background, not necessarily white seamless background بھی ہو سکتا ہے, chroma green color کا background بھی ہو سکتا ہے, black background بھی ہو سکتا ہے. You can change the backdrops as per your studio environment. اس کے علاوہ ہم یوز کرتے ہیں strobes with reflectors and strobe with honeycomb. Honeycomb is just a mount on top of a strobe جس سے لائٹ جو ہے بالکل ڈفرینٹ لگتی ہے سبجیکٹ کے اوپر. اینڈ دین اسٹروب ود اے سنوٹ. سنوٹ کی چونکہ ٹپ جو ہے شارپ ہے, آگے سے نیرو ہے, تو وہ ایک جگہ ایک پوائنٹ پہ فلیش فائر کرتی ہے. آگے اسٹروب ود سافٹ باکس. تو سافٹ باکس بیسکلی لائٹ کو اتنا ڈیفیوز کر دیتا ہے اس کے اندر نائلون میش جو ہوتی ہے آگے, کہ وہ بالکل سافٹ لائٹ دیتا ہے سبجیکٹ کے اوپر. دین وی ہیو سلور ریفلیکٹرز, وائٹ ریفلیکٹرز, گولڈن ریفلیکٹرز. Then we also shoot through white Broly and silver Broly. So this is it for the session, guys. I hope you enjoyed this session. See you next week.